everyone, this is Sonia. Welcome to another exciting episode of चाय और गपशप. जैसे कि आपको पता है, इस टेबल पर हम दो हसीनाएं बुलाते हैं, उनके साथ चाय पीते हैं, गपशप करते हैं, जानते हैं उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में, उनके करियर के हिसाब से, उनका लाइफस्टाइल एंड ऑल. सो आज जो मेरे पास दो खूबसूरत ख़वातीन मौजूद हैं, दोनों का ताल्लुक इधर और उधर की फील्ड से, लाइक मीडिया और हेल्थ, लेकिन कमाल का कॉम्बो बनाया है सीरियसली. तो लेट मी इंट्रोड्यूस माय ब्यूटीफुल फ्रेंड्स ताहिरा एंड महानूर. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कैसी हैं आप? ठीक ठाक. वैसे ही माशाल्लाह ग्लो ग्लो करती हुई लग रही हैं. थैंक यू. अच्छा जी, मुझे एक बात बताइए, आजकल की जो ख़वातीन हैं ना, वो मल्टीटास्किंग हो गई हैं. सबसे कमाल की बात ये, तो जो हमने इन दोनों को बुलाया है ना, वो इसीलिए बुलाया कि जो देखने वाली हमारी सहेलियां हैं, वो ज़रा देखें और सीखें कि एक होते हुए, मतलब एक लड़की होते हुए, एक औरत होते हुए, कितने काम और कितनी इक़साम के काम वो कर सकती हैं. ज़रा मुझे बताइए, बल्कि मुझे क्या, आप ऑडियंस को भी बताइए, हमारी जो सहेलियाँ देख रही हैं उन्हें भी बताइए कि आप करती क्या क्या है. मैं चाह रही हूँ आप अपने आप को खुद इंट्रोड्यूस करवाएं कि आपका प्रोफाइल कितना वसी है. पहले तो बताऊं कि मैं लड़की कहलाती हूँ हमेशा, औरत नहीं. मैंने इसीलिए लड़की और औरत कहा, दोनों. तो मैं सब, ताकि आप चूज द बेस्ट आंसर चूज कर लें. सब हसीनाएं अपने आप को हमेशा लड़की कहा करें. एक तो मेरा मैसेज ये है पहला इंट्रोडक्टरी. मैं एक साइकोथेरेपिस्ट हूँ, मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल हूँ. उसके साथ साथ मैं यूनिवर्सिटीज़ में, इस्लामाबाद की विजिटिंग फैकल्टी मेंबर हूँ. मैं पढ़ाती हूँ यूनिवर्सिटीज़ में. जबरदस्त. ऐसे पढ़ाने वाले हूँ तो मेरा भी दिल चाहेगा मैं ज़रूर जाऊँ पढ़ने के लिए, कुछ और डिग्री एक कर ही लूँ. थैंक यू. और इसके अलावा मैंने लॉ भी पढ़ा है, ह्यूमन राइट्स भी पढ़ा है, बट वो प्रैक्टिस नहीं कर सकती हूँ. अच्छा, छोड़ा क्या है आपने, ये बताइए. कुछ छोड़ा है? अभी बताती हूँ. कुछ डॉक्टर बनना था वैसे मुझे, वो रह गया. हाँ, डॉक्टर रह गया. ओह, चलिए. दिल करता है कभी कभी दिल दाखिला ले लूं, दाखिला ले लूं. गुड हो गया. और आप बताइए, मैंने सुना है आप आरजे भी हैं, होस्ट भी हैं, और पता नहीं क्या क्या. माशाल्लाह हमारे पास जो इस टेबल पर आती है ना ख़वातीन, मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की होती है कि वो मल्टीटास्किंग है, वो ये भी कर रही है, वो भी कर रही है. आप बताएं. अच्छा सोनिया, वैसे हम अपने इर्द गिर्द ख़वातीन को देखें, अपने पेरेंट्स को देखें, अपनी मदर्स को देखें, तो हमेशा जो माएँ होती हैं या ख़वातीन होती हैं, हमें 4-5 चीज़ों में उनके हाथ नज़र आ रहे होते हैं. वो खाना भी देख रही होती हैं, घर भी देख रही होती हैं, गेस्ट भी देख रही होती हैं. सो वी आर सो हैप्पी कि अब इस चीज़ की रिकग्निशन मिली है ख़वातीन को. मैं अब क्या कर रही हूँ, मैं आरजे भी हूँ, प्रोग्रामिंग मैनेजर हूँ, इसके अलावा स्क्रिप्ट राइटर हूँ, फ्रीलांस जर्नलिस्ट हूँ, वुमेन राइट्स पे, वुमेन हेल्थ पे. कहा था ना जो है हमें एक बोर्ड लगाना चाहिए पीछे और उनके प्रोफाइल्स लगाने चाहिए. माशाल्लाह से इतने अच्छे प्रोफाइल्स हैं, और मुझे बहुत खुशी होती है कि जब मैं ऐसे देखती हूँ ना कि ख़वातीन ये कर रही है, मल्टीटास्किंग है, बहुत मज़ा आता है. अच्छा ये बताएं कि चाय आप दोनों में से कौन खुद से बनाना जानता है मज़ेदार चाय, दूध पत्ती कड़क वाली? मैं तो बनाती हूँ. मैं बनाती हूँ लेकिन अच्छी नहीं बनाती. मुझे लग रहा था, मुझे ऐसे यहाँ से मुझे यही उम्मीद थी, पता नहीं क्यों. चाय अच्छी नहीं बनाती, कुकिंग बहुत अच्छी करती हूँ. ये क्या बात हुई, चाय अच्छी नहीं बनाती, अच्छा, कुकिंग आप अच्छी? देखिए कि जो बहुत अच्छे शेफ होते हैं ना, वो चाय या रोटी सही नहीं बनाएंगे, खराब बना देंगे. जो बेसिक चीजें हैं ना, वो खराब. वो जूनियर काम है. अच्छा, तो आप कहना चाह रही हैं आप मास्टर शेफ हैं, खाना बहुत अच्छा बनाती, छोटे छोटे काम नहीं कर अच्छा, सकती. ये रूटीन के काम हम करते नहीं है ना, कभी खाना बना देते हैं. चाय की रिकग्निशन घर में नहीं मिलती ना. चाय चलो कोई छोटा तुम बना लो, जो सबसे छोटा है वो बना लो. बिल्कुल. इस वजह से अब कुकिंग वगैरह में ज्यादा मेरा हाथ बैठा हुआ है, लेकिन चाय वगैरह मैं खाना नहीं बना सकती. नहीं बनाती? हाथ में जायका ही नहीं दिया. ओहो, चाय ये तो रह ही गया. ये बहुत वाला दफा ये रह गया. हाँ, खाना नहीं आता मुझे. तो घर में कौन बनाता है खाना पे? बस वो हेल्पर. अच्छा, हेल्पर. मैं खाना चख सकती हूँ, बता सकती हूँ कौन सा अच्छा है कौन सा नहीं है. ओ, सुपरविजन. हाँ, नमक वो कम बता है, सकती हूँ, बनाना नुक्स निकाल सकती हूँ खाने में, कैसा है कैसा नहीं. ट्राई बहुत किया है, और हर दफा इतना बुरा बना. तो दिल टूट गया. घर वालों ने कहा प्लीज अब नहीं. नो बट आई डिडंट गेट एनकरेजमेंट, तो बस फिर छोड़ दिया. अच्छा, मुझे ये बताइए कि हमारा जो प्रोफेशनल आप माशाल्लाह इतना सारा काम कर रही हैं ना आप दोनों ही, सो घर को और प्रोफेशन को कैसे लेके चल रही हैं पैरेलल? ये सवाल इसलिए इम्पोर्टेंट है, जो हमें देख रही हैं हमारी सहेलियां, वो ये पॉइंट कि भाई ये कैसे मैनेज कर रही हैं सब, ये पॉइंट ज़रूर आता है पहला जहन में. उसमें पता है सबसे बड़ी टिप क्या है कि आप घर में देखें इर्द गिर्द और सोचें कि मैं क्या छोड़ सकती हूँ आज. तो मैं तो घर में ये सोचती हूँ कि मैं आज सफाई छुड़वा सकती हूँ, तो फिर सफाई नहीं करती. यहाँ आ रही थी तो सफाई नहीं हुई, तो कोई प्रॉब्लम नहीं. तो घर में अब आप क्या छोड़ सकती हैं, अराउंड देखें और छोड़ना शुरू करें. अगर हर चीज़ घर में भी फिट रहनी है, प्रोफेशनली भी रहनी है, ये पॉसिबल नहीं है मेरा ख्याल. तो कुछ छोड़ना पड़ेगा, अपनी एक्सपेक्टेशन छोड़नी पड़ेगी घर से. थोड़ा सा मैनेज करें ना. हाँ, उसी को मैनेजमेंट कहते हैं ना, कि आप क्या चूज करोगे क्या नहीं. तो जैसे आज सफाई छूट गई तो कोई बात नहीं, कल छूट गई तो मेड क्यों ना रख लें उसकी जगह, हम सफाई भी ना छूटे, आप सुपरविजन करें ना उसको. फिर ये भी जरा एक आसान है.
اور آپ کے اچھا بیسکلی میں سیگمنٹائز کر دیتی ہوں چیزوں کو. اگر میں نے فیملی ٹائم اسپینڈ کرنا ہے شام میں نہیں کر سکی تو آئی ٹرائی کہ جو میری صبح کی کوئی اپوائنٹمنٹ ہے وہ ذرا لیٹ مارننگ میں اسٹارٹ ہو تاکہ صبح فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر سکوں. ارلی مارننگ میں جو ہے ٹائم اسپینڈ ناشتہ ٹائم, یا صبح ٹائم ہوتا ہے اکثر اوقات جو ہمارے میڈیا کا کام ہوتا ہے وہ 11-12 بجے ہی اسٹارٹ ہوتا ہے, تو پھر جو ہے ہم صبح جو ہے 7 سے لے کے 10 بجے تک فیملی کے ساتھ گپ شپ بھی لگائی. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک یہ بھی چیز ہوتی ہے, مجھے لگتا ہے جب ہم گھر میں ہوتے ہیں نا ہمارے مائنڈ میں ہوتا ہے ٹائم بہت ہے, ہم لیزی بیٹھے رہتے ہیں, سو بہت سی چیزیں نہیں کرتے. اگر ہمیں پتہ ہے ایک سنڈے ہے, اس میں شاپنگ بھی کرنی ہے, اس میں اپنا بھی خیال رکھنا ہے, سیلف ٹریننگ بھی کرنی ہے, اور پھر فیملی کے ساتھ بھی ٹائم اسپینڈ کرنا ہے, تو سیگمنٹائز کر کے ہو جاتا ہے, مجھے لگتا ہے ہو جاتا ہے. پھر یہ میرے خیال سے ہمارے اوپر بھی ڈپینڈ کرتا ہے نا, اگر ہم کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں ہم کر پاتے ہیں, ورنہ ادروائز اپنے آپ کو ہی لیم ایکسکیوزز دینا شروع کر دیتے ہیں, نہیں میں یہ نہیں کر سکتا, میں یوں نہیں کر سکتی, دل نہیں چاہ رہا ہے, تو ایٹ ٹائمز اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں. دوسری چیز مجھے بتائیں, آپ نے کہا کچن سے تو آپ کا دور دور تک تعلق نہیں ہے, تو یہ جو جب آپ باہر جاتی ہیں کھانے کے لیے تو پھر اس وقت کیا کس طرح کے کھانے چوز کرتی ہیں جو گھر میں پکا, کیونکہ یوزولی میں نے دیکھا ہے جو لوگ گھر میں اس طرح کے کھانے نہیں بنا پاتے وہ گھر سے باہر جا کے پالک پنیر, ماش کی دال, اس طرح کی چیزیں آرڈر کرتے ہیں. میں سب کھاتی ہوں, مجھے محبت ہے کھانے سے, میں سب کھاتی ہوں. ہاں میں پاکستانی زیادہ پسند ہے, آف کورس پاکستانی زیادہ کھاتی ہوں, چکن کڑھائی, مٹن کڑھائی. او یمی. میرے خیال سے یہ تو ہماری نیشنل ڈشز ہے نا, چکن کڑھائی, مٹن کڑھائی ہو گئی, بریانی ہو گئی, کوفتے ہو گئے, وہ تو ہماری نیشنل ڈشز ہیں. اور باہر کھانا بہت پسند ہے. اچھا باہر کا کھانا مطلب اسی لیے نا ہینگ اوور ہو جاتا ہے اور گھر میں. اچھا آئی آلویز ٹرائی دوز تھنگس جو کہ میں نے کچھ عرصے سے نہیں کھائی ہوتی. لائک اگر میں نے چائنیز گھر میں نہیں بنایا تو میں باہر جاؤں گی تو وہی کھاؤں گی. اگر میں نے نہیں کھائی مکئی کی روٹی کچھ عرصے سے تو میں جاؤں گی وہ ریسٹورینٹ ڈھونڈوں گی جہاں پہ مکئی کی روٹی مل جائے. ویسے مکئی کی روٹی سے یاد آیا کہ بڑی مزیدار سی ایک چیز ہے لیکن بڑی ڈیفیکلٹ ہے, گھروں میں نہیں بنتی ہے مکئی کی روٹی نا. میں بھی ڈھونڈتی رہتی ہوں تو کسی ریسٹورینٹ میں مینیو میں بھی نہیں ہوتی یار, ہارڈلی کسی کے پاس, کیونکہ وہ اتنی ٹرکی ہے نا, اس کو ذرا آٹا گوندنا, اس کا بڑا کام بڑا ہوتا ہے, اور پھر کاسٹ تو بیچاری روٹی ہے وہ, تو وہ لوگ سوچتے ہیں کہ چلو بھائی کاسٹ افیکٹو چیزیں ہم ویسے, لیکن بٹ اٹس ریئلی ہیلدی. اور بات یہ کہ جو ہماری ٹریڈیشنل چیزیں ہیں نا, اس کو ایز اے اسنیک بھی آپ یوز کر سکتے ہیں چائے کے ساتھ, بڑی آپ لنچ میں لے جائیں, چینی بھی ڈال دیں تو میٹھا پین کیک بھی بن جاتا. مکئی تو اٹ سیلف بہت زیادہ رچ ہے نا, کافی ساری اس میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں. آپ کو کیا پسند ہے؟ مجھے کیا پسند ہے, مجھے سب کچھ پسند ہے. میرے سامنے آپ کچھ بھی رکھ دیں. بیسکلی میں تھوڑا سا فلیکسیبل انسان ہوں, مطلب کوئی ایسے کچھ نہیں کہ اچھا یہ نہیں ہے, اچھا یوں نہیں ہے, بس جو آگے اللہ کا نام لیا اور کھا لیا. دیٹس دی بیسٹ تھنگ. وہ بہت ٹرکی ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ جب ہم نے دیسی ہاؤس ہولڈ میں کسی خاتون کو ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے نا, جس کی نئی نئی شادی ہوتی ہے, اسے کہتے ہیں کہ آلو گوشت بناؤ, اس میں زیادہ. اچھا یہ مجھے نہیں پتا کہ آلو گوشت بنوایا جاتا ہے. آلو گوشت از ویری ٹرکی. آلو سے ہی گلا ہے یا نہیں, گوشت کہیں اتنا زیادہ تو نہیں گل گیا, تو یہ بڑی ایک ٹرکی سی چیز ہے. بناتے تو سیریسلی اچھا مجھے نہیں پتا تھا کہ ایسے کوئی آلو گوشت کی چکی, اس کی شوربہ اتنا زیادہ تو نہیں ہے کہ بیچ میں آلو نہا رہے ہیں. میرے ایک پروگرام میں توصیق حیدر صاحب آئے تھے, انہوں نے یہ بات کہی تھی, مجھے یاد آ گیا. انہوں نے کہا کہ اگر چیک ایسا کچھ کرنا ہو تو ہم آلو گوشت بناتے ہیں. ان کا آلو گوشت کہتے ہیں, ہاں اس کا شوربہ کتنا پتلا ہے, آلو ایک میڈیم سائز کے کٹے ہوئے ہوں. تو میں ہنسنے لگی, میں نے کہا یار ایسے ہی بول رہے ہیں شاید, اور ابھی کنفرم ہو گیا نہیں وہ ایسے نہیں بول سکتے, وہ ہمارے کے لیجنڈ ہے. لیکن یہ کہ تو لڑکے سے کیا بنواتے ہیں؟ لڑکے سے جو ہے وہ سامان منگواتے ہیں. لڑکوں سے بھی بنوانا چاہیے ایٹ لیسٹ, چائے تو صبح کا ناشتہ اینی تھنگ. اچھا لڑکی رسم تو ہوتی ہے آئی تھنک لڑکیوں کے لیے کچھ میٹھا, کہ لڑکوں کی کھیر بناتے ہیں نا شادی کے بعد. مجھ سے بھی مجھے یاد ہے کہ کھیر بنوائی تھی, اور ماشاء اللہ سے اتنے سارے لوگ تھے, اور جب میں بنانے کھڑی ہوئی تو مجھے یہ اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ کتنا دودھ اور کتنے چاول. کال مائی مدر کچن سے مجھے بتائیے, پھر مما بتاتی جا رہی تھی, میں بناتی جا رہی تھی. اللہ کا شکر ہے عزت رکھ لی. لیکن اگر یہ بھی بتا دوں, اگر وہ کھیر اچھی بن گئی نا تو پھر پورا آپ کا جب تک کہ آپ اس سسرال میں ہیں آپ کا ہی کام ہوگا. کیونکہ اس دن مجھے یاد ہے میں نے کھیر بنائی تھی, اور مجھے سیلڈ اس طرح کی چیزیں بنائی تھی میں نے, تو بس اس کے بعد وہ میرے اوپر ہی تھا کہ جب کھیر بنے گی سونیا بنائے گی, جب سیلڈ ہوگی سونیا بنائے گی, اس طرح سے. اچھا ایسے ہوتے جس طرح چائے جو اچھا بناتا ہے نا گھر میں, جو مہمان ہے اس کو کہتے ہیں ہاں تم اچھی والی چائے تم بنا دو, اچھی چائے, یہ والی چیز ہوتی ہے. تو یہ ایک ٹپ بھی ہے, پہلے دن ہی کھیر خراب کرتے ہیں. اتنا اچھا کام ہی نہ کریں کہ کوئی آپ کو کہے کہ کام کرنے ہو جائے نا, پھر امبیرس فیل نہ کریں. اگلی ٹپ یہ ہے کہ اگر کوئی کہے کھیر بری بنی ہے تو اس پہ پکے ہو جائیں گے, ہاں بس بری بنی. میں کسی کو جانتی ہوں ان کا کام ہی یہی ہے, انہیں آپ کچھ کہیں
تو وہ کہتی ہیں کہ بنانا ہی نہیں آتا ہے. بنانے نہیں آتا. کیا کروں؟ یہ تو میری آزمودہ ٹپ ہے. کہیں بھی جاؤ, کچھ بھی کرو, مہمان آئے, کچھ بھی بنانا نہیں آتا چیز. تو اتنا بہت کامیابی رہی ہے. یہ واقعی یہ کامیابی ہے. اور سیکھیں, جو میری سہیلیاں دیکھ رہی ہیں وہ یہ والی باتیں بھی سیکھیں. یہ والے پوائنٹس بڑے لرن کرنے کے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے پوائنٹس ایسے ہم دونوں سے جانیں گے جو کہ لرن کرنے کے ہیں, لیکن مجھے لگ رہا ہے مجھے چائے کی ضرورت ہے. لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آئیں گے اور گپ شپ یہیں سے اسٹارٹ کریں گے. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. میری چائے ہو گئی ہے ریفل اور ہم چائے کے آتے ہی ویسے ہی ذرا چارج ہو جاتے ہیں, لیکن یہ جو بریک ہمارا چھوٹا سا آتا ہے نا, اس میں ہم اتنی ساری باتیں کرتے ہیں. یقین جانیے مجھے لگتا ہے کیمرہ کو نا اس وقت بھی آن رہنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ ہم کیسے چٹر پٹر لگے ہوتے ہیں. ہم بات کر رہے تھے مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے, ان کے پروفیشن کے حوالے سے, ان کے کیریئر کے حوالے سے کیا کیا ہارڈلز آئی ہیں, کس طرح سے مینیج کیا ہے. تو میرا خیال سے کہ ہم اپنی سہیلیوں کے ساتھ بھی یہ ساری باتیں شیئر کریں. سب سے پہلے آپ کے ساتھ اس چیز کا آغاز کریں گے. مجھے بتائیں کہ کیا پروفیشن کو کس طرح سے لے کے چلنا, کچھ سوچ کے بندہ اس پروفیشن میں انٹر ہوتا ہے نا, وہ سوچ کیا تھی, ذرا سا ہماری سہیلیاں جاننا چاہتی ہیں. اچھا, میں پہلے بتا دوں جو مینٹل ہیلتھ ہے نا, وہ میں نے بڑا لیٹ شروع کیا, مطلب آفٹر کڈس بڑا دیر سے پروفیشن یہ جوائن کیا. آئی چینج مائی پروفیشن. تو ایک تو یہ بڑی مجھے بات اچھی لگتی ہے. لا از ویل, اینڈ میں نے اپنا ماسٹرز انگلش میں کیا تھا بیسکلی لا کے ساتھ ساتھ. تو یہ دو میری فیلڈ تھی. تو اس کے بعد میں اپنی خود تھیراپی میں گئی ایک دفعہ فار سم مائنر تھنگ, اور وہاں سے میرا فرسٹ ٹائم تھیراپی سے انٹروڈکشن ہوا, اور اٹ واز سو لائف چینجنگ. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بھی یہ کبھی پڑھوں لائف میں. اور اس بیٹھے بیٹھے بس ایک دفعہ میں نے کوئی ایڈ دیکھا کہیں اور بس ایڈمیشن لے لیا اور پڑھ لیا. اور وہ بچوں کے بعد بڑا مشکل لگتا ہے, وہ بہت مشکل ہوئی بھی. آئی ول بی آنیسٹ, اٹ وازنٹ ایزی, بٹ ہو گیا. تو میں سب کو یہی کہنا چاہوں گی کہ کرنا چاہتی تھی. سو بیکاز وہ اندر سے نا, کہ پتہ نہیں انفارچونیٹلی بچپن میں پتہ نہیں چلا ایپٹیٹیوڈ زیادہ, وہ یہی کرنا ہے یہی بننا ہے. لیکن اس کے بعد مجھے جب میں لیٹر ان لائف آئی ریئلائزڈ کہ یار میں نے یہ کرنا ہے مینٹل ہیلتھ کا. تھوڑے سے میچور بھی ہو جاتے ہیں نا, ہمیں زیادہ پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں ریئل ایپٹیٹیوڈ کہاں تھا. تو وہ میں نے پڑھا لیٹ میں نے کیا. تو بچوں کی وجہ سے تھوڑا ایشو تو ہوا کہ وہ ایک ہرڈل تو ہے, پلس پھر وہ جو گھر والوں میں اور آس پاس میں تھوڑا سا ایکسیپٹنس کا بھی ایشو ہے. لیکن شکر ہے اب تو وہ کافی ایکسیپٹنس ہو گئی ہے مینٹل ہیلتھ کی. لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ کیا کون سی پڑھائی ہے, یہ کیا ہے, تو سب لوگ پاگلوں والی پڑھائی, اس قسم کے کمپلیمنٹس آتے ہیں نا کہ یہ تم کیا پڑھ پڑھ کے خود بھی ویسی ہو گئی ہو, تو پاگل ہو گئی ہو آدھی. یہ چیز بہت سننے کو ملتی ہے, یہ بہت سننے کو. بٹ یہ کہ بڑا ہی گریٹیفائنگ ہے ان دی اینڈ, بہت مزہ آتا ہے. اور میں سب کو یہ کہوں گی کہ اگر آپ چاہتے ہیں نا تو آپ بن سکتے ہیں بڑے ایزیلی. تو اب تو مجھے کوئی ہرڈل فیل نہیں ہوتا ہے سچ, کیونکہ آپ کرنا چاہتی تھیں, آپ نے سوچ لیا تھا کہ مجھے یہ کرنا ہے. تو یہ بھی پوائنٹ بڑا لرننگ پوائنٹ ہے کہ اگر آپ ٹھان لیں تو پھر اندر سے موٹیویشن خود ہی سے ڈیولپ ہو جاتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ بھی تو نیت کے اکارڈنگلی نوازتا ہے نا. آپ نے نیت کی کہ آپ کو یہ کرنا ہے تو پھر اللہ نے بھی اس کے لیے آسانی. لیکن یو کانٹ میک ایوری ون ہیپی نا. ہماری خواتین کیا کرتی ہیں جو میرے پاس بھی آتی ہیں کلائنٹس, ان کا بیسک وہ ہے کہ ہم سب کو خوش کریں اور پھر بھی اپنا پروفیشن ساتھ ساتھ رکھیں. وہاں آتی ہیں اصل ہرڈلس. تو تھوڑا سا اپنا مائنڈ ناراض بھی نہ کریں, سب کو لڑائی بھی نہ کریں, لیکن ہر کوئی پھر بہت خوش نہیں ہوگا ڈیلی بیسس پہ. یہ تو اپنے آپ کو خوش نہیں رکھ سکتے. ایگزیکٹلی. میرے خیال ہے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہم خود ہیں, اپنے آپ کو خوش رکھیں ہم ڈیلی بیسس پہ, تو شاید یہ مسئلہ ذرا ایزیلی سارٹ آؤٹ ہو جائے گا. ہاں بالکل. اب مہنور آپ بتائیے کس طرح سے جا کے ریڈیو بھی کرتی ہیں, ٹی وی بھی کرتی ہیں, کیا کیا ہرڈلز آتی ہیں, کیونکہ ہم سب کی ہرڈلس مور اور لیس ایک ہی طرح کی ہوتی ہیں, بس جس طرح وہ ہوتا ہے نا کہ لہجہ چینج ہے اور الفاظ بس وہ سیم ہی ہے بیسکلی. اب میرے خیال سے جو بھی خاتون باہر نکلتی ہے اس کو کچھ ایک ایسی چیزیں سملر ہے. ابھی بتایا تھا طاہرہ نے, ینگ لڑکی جو بھی باہر نکلتی ہے. ہاں ویسے یہ جو آپ نے بات کی ینگ لڑکی, ایک اسپیسیفک ایج تک ہماری ہرڈل سیم ہوتی ہیں. اس کے بعد ایج, اس وجہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ اسپیسیفک ایج, بیکاز اس کے بعد ہم کافی مینٹلی میچور ہو جاتے ہیں. ہاؤ ٹو ٹیکل دیٹ. شروع میں ہمیں پتہ نہیں ہوتا, بتایا بھی نہیں جاتا کہ کرنا کیا ہے. میں بیسکلی میڈیا میں شروع سے میرا ذرا آرٹ, میوزک, ڈانس اس کی طرف انٹرسٹ تھا, اینڈ مائی پیرنٹس وانٹیڈ می ٹو بیکم اے ڈاکٹر. سو اس کے بعد میں نے کہا کہ نہیں, میں تو اس فیلڈ میں جاؤں گی. آئی واز ڈوئنگ BS IR کر رہی تھی, اور پھر میرا ایک پرائیویٹ نیوز چینل پہ ایز اے نیوز اینکر میں نے اسٹارٹ کیا. دین اس سے میری اسٹڈیز کمپرومائز ہو رہی تھی. آئی واز ان سیکنڈ سیمسٹر, تو مجھے لاہور سے واپس آنا پڑا. پھر دوبارہ میں نے کہا پڑھو, تو میں نے پڑھا. ہمارا یہ بھی ہوتا ہے, یہ بھی ڈر ہوتا ہے کہ بچوں نے اگر پڑھائی کے دوران جاب اسٹارٹ کر لی تو پڑے گا نہیں. اور کچھ آپ کی جابس ایسی بھی ہوتی ہیں جو بہت ڈیمانڈنگ ہوتی ہیں. 8 سے 10 گھنٹے اگر آپ ایک چینل کو دے رہے ہیں تو پھر آپ پڑھ نہیں سکتے.
سو وہاں پہ میں نے تھوڑا سا پاز لیا اور پھر آفٹر دیٹ سائڈ بائی سائڈ مجھے لگا ریڈیو از اے گڈ تھنگ فار می, میں سائڈ بائی سائڈ کر سکتی ہوں. سو آئی اسٹارٹیڈ ڈوئنگ ورکنگ ایز اے ریڈیو براڈ کاسٹر, اور اس میں نے کوشش کی ذرا سوشل ایشوز کی طرف آؤں, ٹاک شوز کی طرف, کیونکہ ایک نیوز والی مینٹیلٹی کے ساتھ آئی تھی اور آئی آر کر رہی تھی. دین وین آئی گریجویٹڈ تو مجھے میں نے ایز اے پروگرامنگ کوآرڈینیٹر بھی کام کرنا شروع کر دیا, دین پروگرامنگ مینیجر, پروڈکشن اور یہ ساری چیزیں سیکھیں. پھر اب آئی ہیو اسٹارٹیڈ ہوسٹنگ ایز ویل. ایک چیز مجھے لگا کہ ایک اسٹرگل, اب ہم ویسے جو بڑی اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں جو خواتین آفیسز میں کام کر رہی ہیں یا باہر نکلتی ہیں, ہراسمنٹ. مجھے ایک بڑی عجیب چیز لگی ڈیورنگ مائی روڈ شو کہ جب ہم روڈ شو پہ جاتے ہیں ہمارے سے کیمرہ پرسن بھی ہوتے ہیں, پروڈیوسر بھی ہوتے ہیں, اور بھی ہاں ٹیم ہوتی ہے, 3-4 لوگ ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے, ٹیکنیکل سپورٹ کے لیے. Still I was standing and people were like shouting اور اس طرح کی کچھ comments پاس کر رہے تھے, and people were trying to push. ایون ایک ایسی رشی پلیس پہ اسلام آباد کی, دیٹ از ویری پوش ایریا جس کو ہم کہتے ہیں, اور ہمارے مائنڈ میں آتا ہے کہ بڑے ڈیسنٹ لوگ ہیں یہاں کے. تو آئی واز لائک کہ اگر یہی میں کسی ایسی دور دراز گاؤں میں کروں گی تو او مائی گاڈ, اگر میرے ساتھ ٹیم بھی نہیں ہوگی, بیکاز اب جو ڈیجیٹل جرنلزم ہے اٹس یو اینڈ یور موبائل فون, دیٹس اٹ. سو آئی واز لائک دیٹ کہ اتنا ایک خاتون کے لیے مشکل ہے ٹیم کے ساتھ باہر جانا, مردوں کی ٹیم کے ساتھ باہر جانا, خواتین کے ساتھ آپ جائیں تو تب دیٹ از اندر تھنگ, اور آپ کو ویسے بھی بہت زیادہ ہراس کیا جاتا ہے. تو دیٹ واز ویری شاکنگ فار می. دین آئی ہیو ریئلائزڈ ہاؤ ٹو مولڈ مائی باڈی لینگویج, ہاؤ ٹو ٹاک ٹو دی پیپل. آئی واز اے ویری سافٹ اسپوکن گرل. ریڈیو پہ آپ کو پتہ ہے کہ بڑا آرام سے بولنا بھی پڑتا ہے, بٹ ود دا پیسج آف ٹائم آئی ہیو ریئلائز کہ نہیں, یہ سافٹ اسپوکن سے کام نہیں چلے گا, ہر جگہ کام نہیں ہر جگہ کام نہیں چلے گا. تو وہ آپ کو جو ہے نا وہ زمانے کے ساتھ ساتھ اپنا لہجہ, اکارڈنگلی آپ کو اپنا لہجہ, اپنی باڈی لینگویج وہ کرنی پڑتی ہے. یہ تو آپ نے تو اسپیشلی سیکھا ہوگا, لرن کیا ہوگا تھیراپی میں, تو یہ ساری چیزیں باڈی لینگویج کامز اے لاٹ. آئی کانٹیکٹس آپ کے ہاتھوں کے, آپ کا جو کانفیڈنس ہوتا ہے نا بیسکلی, یہ بڑا پوائنٹ کا ایک بہت اچھا پوائنٹ ہے جو ہم یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں. آپ کی باڈی لینگویج, آپ کا لہجے کا اتار چڑھاؤ, آپ کا آئی کانٹیکٹ, آپ کے ہاتھوں کی موومنٹ, یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس سے آپ کا کانفیڈنس لیول دوسرا محسوس کرتا ہے کہ ہاں یہ بندہ کانفیڈنٹ ہے کہ نہیں. وہ کہتے ہیں نا فیک اٹ ٹل یو میک اٹ. بالکل, تو فیک کرنا کبھی کبھی ضروری ہے, کانفیڈنس فیک کر. ہمارے پڑوسی ملک کی کچھ اداکارائیں ہیں جو مجھے اس لیے خاص کر کے پسند ہے کہ وہ ایکٹنگ کی وجہ سے نہیں پسند, ان کی باڈی لینگویج کی وجہ سے. وہ اتنی اسٹرانگ باڈی لینگویج کی خواتین ہیں کہ مطلب وہ اینٹر ہوتی ہیں اور لگتا ہے کہ کوئی لائنس کائنڈ آف وائبس. And you cannot ask a stupid question to them. آپ خود ہی سے نا وہ ہو جاتے ہیں, رک جاتے ہیں آپ, یار میں نے کچھ غلط نہ میں بات کر لوں یا غلط نہ میں پوچھ لوں. سو ہمارے یہاں جو خواتین ان کو میرے خیال سے باڈی لینگویج کے اوپر کام کرنے کی بہت ضرورت ہے, تو شاید اس سے بھی ہراسمنٹ کیسز کافی کم ہو جائیں گے. بالکل, اور ہمیں اب پتہ چل رہا ہے نا کہ یہ ہراسمنٹ ہے. پہلے ہمیں لگتا تھا نہیں اٹس فائن, یہ تو انوائرمنٹ ہے, لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں, تو ہمیں لگتا تھا کہ ہاں بس وی شوڈ بی اوکے ود دیٹ. لیکن نو, اب ہم اچھا ہے کہ میڈیا نے بھی یہ اس پہ اویئرنیس کریٹ کرنی, میڈیا نے بھی, ہماری این جی اوز جو وومن بیسڈ این جی اوز ہیں, خواتین کے رائٹس پہ کیا کام ہو رہا ہے. مطلب مردوں سے زیادہ خواتین کے رائٹس ہمارے یہاں اسٹرانگ اس پر ہیں, خواتین زیادہ اسٹرانگ پوزیشن پہ ہیں. خدا نہ خواستہ کہیں پر کوئی انبن ہوتی ہے تو بڑا اچھا اس کو ڈیل کیا جاتا ہے. اور میرے خیال ہے جتنا زیادہ ہم نکلیں گے نا سڑک پہ ایکسپوجر کام کے لیے, کسی اور چیز کے لیے, جتنی خواتین زیادہ نظر آئیں گی تو وہ سولوشن ہے مجھے لگتا ہے. اور مجھے لگتا ہے ایکسپوجر کی کمی ہے نا, ایکسپوجر کی بھی کمی ہے. تو یہ والی چیز یہاں پہ بھی آ جاتی ہے. میرے خیال سے ہر اسکول نا کو ایجوکیشن ہونا چاہیے, بچپن سے ہی ان کو اتنا آپ یوز ٹو کر دیں کہ ان کے لیے نا کچھ اچھوتی چیز نہ رہے. that's really important ہے نا. جب آپ بتائیں گے کہ یہ لڑکی ہے تو وہ ایک چیز بن جاتی ہے, ہوا بن جاتی ہے اس کے دماغ میں, وہ اٹریکشن زیادہ ہوتی ہے. جتنی سیگریگیشن دیکھیں باہر ادھر عورتیں جا رہی ہیں, ادھر مرد, they don't bother even کہ کون ہے کون نہیں ہے. گھر میں اماں بتائیں تو بہتر ہے سب سے پہلے. اماں کی بھی سب سے پہلے ایک ورک شاپ میں ہونی چاہیے. اماں شوڈ ٹیل دا سن کہ بیٹا یہ تمہارے جیسی برابر ہی ہے نا, کیونکہ ہمارے کو ایک مذاق بنا ہوا ہے نا کہ بیٹی پہ تو بہت ریکوائرمنٹس ہیں, بیٹے پہ صرف ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ وہ پیدا ہو جائے, اور کچھ منتوں سے مرادوں سے پیدا. بس ایک بار پیدا ہو گیا تو اس کو پھر اس پہ اتنی امیدیں ہیں نہیں نا, ایکسپیکٹیشنس کہ تم ایسا بھی سیکھو ایسا بھی سیکھو. تو مجھے لگتا ہے اگر اماں بیٹے کو سکھانا شروع کریں اور کہ بیٹی برابر ہے, اور گھر میں ہی اپنی بچیوں کو اگر برابر کرنا شروع کریں. میں نے بہت سارے گھروں میں دیکھا ہے, پڑھے لکھے گھروں میں دیکھا ہے, بڑا افسوس ہوتا ہے کہ چاہے وہ انگریزی تعلیم حاصل کر رہے ہیں دونوں بہن بھائی, بھائی کو ڈرائیونگ کرنے دی جا رہی ہے, بہن کو نہیں کرنے دی جا رہی. اور یہ میں آپ کو وہ گھر نہیں بتا رہی جو ذرا کم پڑھے لکھے ہیں یا گاؤں میں ہیں, یہ میں شہری گھروں کی بات کر رہی ہوں. بھائی 18 کے بعد گروسری لینے جا رہا ہے,
बहन को नहीं नेचुरली, और बड़ा ये अनकहा और एक बड़ा ही अनकॉन्शियस सा बिहेवियर है सब कॉन्शियस हमारी सोसाइटी का. आप बिल्कुल सही बात करें, ये मैंने भी नोटिस किया था. तो अब ये है कि मैं जब भी ग्रोसरीज के लिए जाती हूँ मैं अपने बच्चों को लेके जाती हूँ और उनको लिस्ट देती हूँ, ये लिस्ट आपकी है और ये लिस्ट आप दूसरे बच्चे की है. आप लोग जाओ, ढूंढो, एक्सपायरी चेक करो, प्राइस चेक करो, उसके बाद ट्रॉली में डालो. फिर वो ट्रॉली इसको काउंटर पे भी लेके जाती हूँ मैं. ये लो कार्ड, इसका ये पिन है, इसको करो, ताकि जितना जितना मैं एक्सपोजर दूंगी उनको पता चलेगा. तो ये वाली चीज है फीमेल, स्पेशली बच्चियों को. और इसी तरह से जब हम किसी शॉपिंग पे जाते हैं तो मैं पीछे हो जाती हूँ बिल्कुल. मैं कहती हूँ अपना जाके खुद ड्रेस फाइंड आउट करो जो तुम्हें लगता है तुम्हारे ऊपर अप्रोप्रिएट लगेगा. फिर वो दिखाती है मैं ये पहन सकती हूँ, ये पहन सकती हूँ. फिर मैं कहती हूँ जाओ उसको चेंज करके आओ, देखो अंदर कैसा लग रहा है. मैंने उनको अभी से कॉन्फिडेंस जो है ना वो देना शुरू किया है, ताकि बाय द टाइम जो उनका एक्सपोजर की एज आएगी 16-17, क्योंकि अभी तो छोटी हैं, तो जब तक उनकी एज आएगी तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल ऑलरेडी बूस्टअप हुआ होगा. वही बात है ना, घर से ही तरबियत जो है वो शुरू होती है. बातों में तो हम माशाल्लाह ख़वातीन माहिर हैं. हम इस वक्त जो है इशारे हो रहे हैं ब्रेक के. मेरे ख्याल से हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और गपशप यहीं से करेंगे. लेट्स टेक अ ब्रेक. वेलकम बैक सहेलियों. हम अभी बात कर रहे थे फैशन के ऊपर, कलर्स के ऊपर. जैसे कि आप देख सकते हैं जो दो हसीनाएं हमारे सामने मौजूद हैं, उन्होंने बड़े मज़ेदार कलर्स पहने हुए स्क्रीन के अकॉर्डिंगली भी, और मुझे लग रहा है अंदर से भी जो है वो फैशन की वो जो क्या कहना चाहिए एक होती है ना कलरफुल पर्सनैलिटी वो है काफ़ी हद तक. बिल्कुल. आपका फेवरेट कलर क्या है? रेड. और आपका? I love black. It's a very safe color. Like we can play with it like लाल दुपट्टा ले लो, नीला, पीला, जो मर्जी ले लो, वो भी ले लो. फिर दुबले भी नजर आते हैं, दुबले भी नजर आते हैं. और उसमें ये है कि बड़े आपकी शेप लगते हैं ना आप. एंड इट्स अ वेरी सेफ कलर. ऑफिस जाना हो, किसी की पार्टी पे जाना हो, कुछ भी करना हो. ब्लैक मुझे भी लगता है कि सबसे अच्छा. मुझे ना ब्लैक के साथ साथ व्हाइट भी ऐसे ही लगता है. ओह यस. व्हाइट में ना जरा डिग्निफाइड हो जाता है. वो भी आप अच्छा लोग डिनर में यूजुअली ब्लैक ही पहनते हैं, बट मैं व्हाइट भी पहन लेती हूँ. और जो ज्वेलरी पहन लो तो उसको फिर आप मजीद फॉर्मल जी, आप वो चांदनी बन के फिर निकलते हैं. बाकी वो बड़ा अच्छा प्रोमिनेंट हो जाते हैं ना. आप सारों ने ब्लैक पहना एंड यू आर वेयरिंग व्हाइट. मुझे तो अच्छा लगता है. अच्छा मुझे ना सारे कलर्स ही पसंद है. सारे कलर्स, हर तरह का फैशन. एक दिन मैं आपको साड़ी में भी नजर आऊंगी, दूसरे दिन मैं आपको जीन्स में भी नजर आऊंगी. इट्स ऑल अबाउट हाउ यू कैरी योरसेल्फ, राइट? इसी तरह की चीज. हाँ, जैसे अब वो जो ग्रीन कुछ चैनल्स होते हैं जहाँ पे ग्रीन वो क्रोमा होता है, तो उसमें फिर आपके ज़रा ऑप्शंस कम होते हैं. मैंने स्टेट के चैनल के साथ मैं एसोसिएटेड हूँ, तो वहाँ पे जब मेरा वो हुआ क्या कहना चाहिए स्क्रीन टेस्ट हुआ, उन्होंने कहा एक फॉर्मेलिटी है तो आप कर दें. मैंने कहा अच्छा चलें ठीक है कर लेते हैं. वो क्रोमा में था, मुझे पता नहीं था, मैं ग्रीन ही पहन के आ गई. और उन्होंने मुझे कहा कि आपको पता नहीं था. मैंने कहा अगर मुझे पता होता मैं क्यों पहनती. फिर उन्होंने किसी दूसरी होस्ट के मुझे कपड़े दिए और मेरे उसको अब चेंज किया. उसके बाद अपना ऑडिशन दिया पूरा. और इसी तरह से मैं एक और चैनल पे चली गई थी, तो मेरी उसमें ग्रीन लाइन्स थी. उन्होंने मुझे फोल्ड कर करके स्लीव्स मेरी ऊपर चढ़ाई और मैं ऐसी बॉडी बिल्डर सी लग रही. मेरे साथ भी हो चुका है वो स्लीव्स ऊपर चढ़ाना. एक बार बहुत बड़ा दुपट्टा मुझे पहनाया गया. हाँ, वो ग्रीन छुप जाए. मेकअप रूम से किसी का दुपट्टा लिया गया और बहुत बड़ा सब. तो इस तरह से होता है. तो अब तो खैर माशाल्लाह से हम लोग सब स्क्रीन वाले हैं, तो हमें समझ आ गई है ना. अदरवाइज जो लोग जब हम नए नए थे फील्ड में तो बड़ा मसला होता था. अच्छा मैं IR देख रही थी ना, तो IR में आपको पता है बड़ा ही आपको सोफिस्टिकेटेड लुक चाहिए होता है. फूलदार शर्ट ना हो, इनर शर्ट जो है वो लाइंस वाली हो, प्लेन शर्ट हो, ये ना हो. आप बड़े रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं. तो कभी आप लोगों को ऐसा लगा कि आप भी किसी उसमें रिस्ट्रिक्ट हो गए, किसी शादी में या कुछ में, कुछ कभी कोई ऐसी चीज़ आई है? अच्छा, ये तो हमें वैसे भी जब जाना होता है कहीं तो हम हो जाते हैं ना कि ये वाले कपड़े, ये चीज़ ना हो, ज़रा ऑड लग रहा होता है. या समटाइम्स इफ़ यू आर मीटिंग विद अ पॉलिटिशियन तो आप ज़रा कोशिश करते हैं कि आपकी ब्राइट शिमरी मेकअप ना हो. और अक्सर औकात हमारे साथ होता ही है कि हमारा एक मेकअप होता है और 4 शूट्स होते हैं. और हमें जाना होता है. और फिर होता ये है कि जब हम कहते हैं ना रास्ते में वाइल ट्रैवलिंग, मैं खुद ठीक कर लेता हूँ, मेकअप आर्टिस्ट को हम कहते हैं आप रहने दें, और हमारा लाइनर फैल जाता है. और मेकअप आर्टिस्ट को गुस्सा आ जाता है. लिटरली मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैंने कहा मैं खुद साफ कर लेती हूँ, वो मेरे पूरे चीक्स पे फैल गया. और मेरे पास सिर्फ 2 मिनट थे और मैंने ऑन एयर जाना था. ओह माय गॉड, अब मैं क्या करूँ. और मेकअप आर्टिस्ट को नाराज कर दिया मैंने. फिर उसकी मिन्नतें की, उसकी दोस्ती की, और फिर जो है उसने मेरा मेकअप ठीक किया. तो ऐसा होता है. वी आर ऑलवेज रिस्ट्रिक्टेड व्हेन इट कम्स टू स्क्रीन. बट या वैसे अगर हमने कहीं जाना हो अपनी फ्रेंड्स की पार्टी में, सो वी आर ऑलवेज लाइक जो मर्जी पहन लो. वी आर नॉट बीइंग जज्ड.
most of the time. Most of the time. Not every time. Most of the time. Not every time. Like we are always being आज तो बड़ी चमकीली बन के आई है. मुझे तो यूनिवर्सिटी में जब पढ़ाती हूँ ना, बिकॉज वो तो उसमें तो आपको बहुत सोच के हाँ उसमें सोचना पड़ता है dressing मुझे, करनी हाँ क्योंकि फिर वो सीरियस नहीं लेते ना, क्योंकि वो होते हैं 19, 20, 21 years old. Oh yeah. सीरियस भी नहीं लेते, और जो पढ़ाने वाला कोई भी हो, मेल फीमेल, वो ना रोल मॉडल होता है. रोल मॉडल वो मतलब जो बच्चे देख रहे होते हैं, चाहे वो छोटे हों या वो यंगस्टर्स हों, वो देख रहे होते हैं, वो ड्रेसिंग सेंस एक्चुअली वो आपसे ऑब्जर्व कर रहे लेकिन होते हैं. सोनिया एक बात है ना, मैं तो उनको दिखाना चाहती हूँ कि आप कुछ भी पहन सकते हैं किसी एज में, वो यूनिवर्सिटी ऑफिशियल्स नहीं दिखाना चाहते उनको. मैं तो उनका वो रोल मॉडल बनना चाहती हूँ लड़कों के लिए भी, सो दैट दे बिकम मोर टॉलरेंट कि औरत कुछ भी पहन सकती है किसी भी एज में. कल को बेगम को ना कहना कि अब तो तुम इतनी उम्र की हो गई है, क्या पहन रही हो. और लड़की भी ये ना सोचे कि मैं तो इस उम्र तक ये रंग पहन सकती हूँ, इस उम्र तक ये कपड़े पहन सकती हूँ. ये restrictions हमने अपने मैं तो वो वाला रोल मॉडल वैसे बनना हाँ, चाहती हूँ, ये बट यूनिवर्सिटीज और जो हमारे अम्मियाँ वगैरह जो होती हैं वो बहुत सारे कलर्स निकालना शुरू कर देती हैं. नहीं मैं ये नहीं पहन सकती, और ग्रे और पीच और इस तरह के उसमें आ जाती है, पता नहीं ब्राउन. मैं तो कहती हूँ हर कोई हर कलर पहने भाई, सूट करने की बात होती है. मुझे लगता है वो जब थोड़ी सी ओल्ड होती है बड़ी क्यूट सी भी हो जाती है, And the उनके way ऊपर you carry it. हाँ वो एक ग्रेस आ जाता है पर्सनालिटी में. सारे कलर्स पहने हैं. कभी ऐसा हुआ है कि शादी में मेहंदी में गई अच्छे से कपड़े शपड़े पहन के सोफिस्टिकेटेड अंदाज में बैठी हूँ, किसी ने कहा आ जाओ यार डांस करने, फ्लोर पे आ जाओ. नहीं डांस वगैरह मैं बिल्कुल नहीं कर सकती, बिल्कुल भी नहीं. आई रियली वुड लव टू डांस. जो भी डांस क्लास नज़र आ रही होती है ना इस्लामाबाद में, थोड़ी सी है हमारे मुल्क में, तो मैं जाती ज़रूर हूँ, बट फिर बहुत मायूस होकर आती हूँ. 2 लेफ्ट फीट है या पता नहीं क्या. तो जब इन्होंने डांस जिक्र किया तो मैं बड़ी इंट्रीग्ड हुई. मैंने कहा प्रोग्राम के बाद पूछूंगी कि अच्छा, आई वाज इंस्पायर्ड बाय ना जो क्लासिकल डांस होता है. तो जब मैं कभी किचन में कुकिंग करती हूँ ना, तो मैं घूम रही होती हूँ साथ साथ जो है ना, हमें भी दिखाई हम भी आके लाइव शो देखेंगे. मेरे साथ तो जो है ना, मेरी बहनें मुझे ये कहती हैं कि इसकी तो अंदर किचन में स्टाफ मीटिंग चल रही है, रहने दो, ये अपने आप से बातें तो करिए, वो डांस सालन होता नहीं करिए, ऐसे. सालन को घोगिया रोटियां भी डालती हूँ. आई एंजॉय डूइंग दैट. तो मैं डांस करती हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है. बट ये बड़ा होता है हमारे साथ जब किसी फ्रेंड की शादी पे गए और हमने जो है अपने इस तरह के कपड़े पहने हुए, लाइक दे आर नॉट दैट मच कंफर्टेबल, टाइट ट्राउजर्स हो हैं, और कोई कह रहा है कि आके पंजाबी डांस करो, तो क्योंकि मेहंदी में तो आजकल हमारा कल्चर बन गया है ना. डांस प्रैक्टिसेस होती हैं, दुल्हा की भी है, दुल्हन वालों के साइड की भी है, बड़ा वो हुआ होता है. तो मैं देख रही होती हूँ कि इतने शरारे गरारे और सब कुछ पहन के फुल टाइम वो लोग लगे हुए होते हैं. मैंने सोचा कि किसी वक्त जाके कहूँ कि आप अपने या तो डांस के हिसाब से कपड़े बनवा लिया करो, जिसमें आप कंफर्टेबल होके वो सारा कुछ कर लिया करो. वो इतने भारी भारी होते हैं कि वो उनसे घूमा भी नहीं जा रहा. कितनी दफा गिर जाते हैं जी, अक्सर वीडियोस में मैंने देखा गिर जाते हैं, शरारा करते बड़ा ट्वेल करते हुए. वैसे खुद आप लोगों का अपना फैशन में कितना ध्यान है? आपको क्या लगता है कि आप कोई फैशन आइकॉन बन सकती हैं? आई डोंट थिंक सो, बिकॉज अब मेरा ज़्यादातर जो ध्यान होता है ना इन चीज़ों में होता नहीं है. इसकी वजह या उसके पीछे रीज़न ये है कि मेरा इंटरेस्ट सिर्फ खाने में होता है और जो है खाना पकाने में होता है. जो फैशन के हवाले से आई एम वेरी मच इंटरेस्टेड कि अच्छा कैसा आजकल मेकअप आ रहा है, लेकिन आई कैन नॉट डू दैट. मुझे ये चीज़ लगती है अच्छा. जब मैं करने लगती हूँ ना मेकअप, शायद आई एम अ बिट स्लो. देखा करो यार. तो मैं कहती हूँ अच्छा YouTube अब पे मैं इतने इतनी इतने तैयार हो वो आ गई हूँ, अब मैं क्या करूँ. जब मैंने कहीं शूट पे जाना है या कहीं भी कुछ जाना है, तब मेरा मेकअप लाइट होगा. घर में जब मैंने पढ़ना होता है ना, मैं तैयार हो के बैठ जाती हूँ और फिर मैं कहती हूँ अब मैं क्या करूँ. आई कुड टेक अ पिक्चर एंड देन अपलोड इट एंड देन वॉश योर फेस, दैट्स इट. तो मुझे लगता है कि मेकअप इज़ समथिंग जो कि आपको रिलैक्स तो करता है, बट अगर आपको सही आता हो ना, प्रैक्टिस सही आता है, तो आप उसमें कंफर्टेबल भी रहते हो. अगर आपको सही नहीं आता ना, एंड आई एम वेयरिंग मेकअप एंड आई एम लाइक पता नहीं यार, मैं थोड़ी देर बाद मोबाइल उठा के देख रही हूँ, सो दैट इज़ नॉट माई थिंग. मुझे लगता है कपड़ों के में भी मुझे तो करवाने का नहीं आता नहीं इतना, लेकिन करवाने का शौक है. मैं मेकअप कोई और कर रहा हो. हाँ, अक्सर शोज में इसलिए चली जाती हूँ कि वहाँ मेकअप होगा मेरा. अच्छा, मुझे ये बहुत खुश होती हूँ अभी मेरा मेकअप होगा. मेकअप रूम में जाके बैठ जाती हूँ घंटा पे. आई फील वो देयर इज अ वर्ड कि हमें मुझे गुदगुदियाँ होती है, मेरे मुंह पे कोई ज्यादा हाथ लगाए, स्टिल आई हैव टू बी क्वाइट. बंद करके प्लीज डू इट. या मेरे कोई बाल बनाए या मेरे मुंह पे हाथ लगाए तो मुझे बड़ी गुदगुदियाँ फील हो रही होती है. तो आई वाज लाइक ओके, मेरा थोड़ा सा अच्छा, मुझे मैं ज़रा सॉफ्ट मेकअप पसंद करती हूँ ना यूजुअली. तो अगर कभी कोई और मेकअप आर्टिस्ट हो और वो थोड़ा सा भी डार्क कर दे ना, मुझे कुछ होने लग जाता है. क्योंकि पता है अब क्योंकि मैं उसमें से निकल आती हूँ ना अपने, मुझे आपका जो कंफर्ट जोन होता है ना मेकअप के साथ, कि बस ये वो भी अगर विंग भी बन गया ना तो मुझे कुछ उलझन शुरू हो जाती है. पता नहीं मैं कैसी लग रही होंगी, पता नहीं विंग मेरे ऊपर सूट कर रहा होगा या अच्छा. नहीं. सेम इज द केस विद मी. मैं जब हैवी आईज हो जाए ना, थोड़ी डार्क आई मेकअप हो जाए, तो मुझे थोड़ा सा ना वो फील होता है, ओ माय गॉड, मुझे ऐसा लगता है मेरी आंखें बंद हो गई. बट आई लव डार्क लिपस्टिक्स. आई लव डार्क लिपस्टिक्स. अच्छा, मुझे भी बहुत पसंद है, लेकिन दूसरों के ऊपर
दूसरों के ऊपर हाँ, कितनी अच्छी लग रही है, आप रेड लगाई हुई है, इतनी अच्छा, डार्क, I लेकिन love अपने red ऊपर नहीं lipstick. लगा आपका सकती ये वाला मैं कभी। अच्छा, ये ब्राइट कलर्स में आता है, it's look हाँ, बट looking जैसे nice. रेड, आई लव रेड लिपस्टिक। डीप रेड Deep आई red. अप्लाइड वंस, और मेरी मामा ने मुझे कहा था तुम किसी का खून भी क्या आई, आई सेड नो, इतना प्यारा लग रही थी। हाँ, लेकिन वो बस मुझे मरून शेड मुझे बड़ा अच्छा लगता है, और रेड और शॉकिंग पिंक ये दूसरों के ऊपर देखने में मुझे बड़े पसंद आते हैं, लेकिन अपने ऊपर जब बारी आती है, और तो मुझे लगता है शायद मैंने अपनी शादी पे लगाया था रेड, और एक बार मैंने दरमियान में किसी वक्त लगाया था, जब मैंने लगाया तो मैंने बाकी का सारा मेकअप रिमूव कर दिया था। ओह वाओ, मुझे लग रहा था कि नहीं ये बहुत टू मच सफ़ेद सी एक अफगानी सी लुक लग रही थी लुक मेरी। नाइस इन इट बिकॉज़ यू आर हैविंग लाइक अच्छा आपके फीचर्स के साथ सूट करेगा ना। अब आपको लगाना पड़ेगा एक दफा में। मुझे लगे मैं ट्राई जरूर करूंगी। एक मुझे बार लगता है कि रेड लगा के लाइनर नहीं लगाना, वो एकदम ये just रेड एंड mascara ब्लैक के मस्कारा साथ लगा ही के आप आप उस तरह से कर heavy लें, lips क्योंकि हो जाए तो आई एम नॉट highlight. इनटू मेकअप ना, तो मुझे लगता है जरा सा माइल्ड रहना चाहिए, और फैशन और बाल अच्छे बने हो। ओह बाल बाल मेरे ख्याल से आपका मिनिमम मेकअप हो, आपका हेयर डू बहुत अच्छा हो, तो आप एकदम से जरा चेंज लगते हैं। रूटीन में भी। लेकिन आप हमेशा ब्राइट कलर्स पहनती हैं कपड़ों में, तो मैंने देखा है। मैं ब्राइट कलर्स पहनती हूँ, मैंने- मैं सारे कलर्स पहनती हूँ, मैं ग्रे भी और बहुत पहनती हूँ। सूट करता है आपसे, you carry it well. मैं ग्रे भी पहनती हूँ, मुझे ग्रे भी पसंद है, लेकिन वही अकॉर्डिंगली कि आपको कहाँ क्या कहाँ पहनना है। अब जाना हमारा है। सेट माशाल्लाह आप देख रही हैं कितना खूबसूरत है, And it's bright कलरफुल as सा, well. ब्राइट। हाँ, सो मुझे लगता है कि इसी तरह के कलर्स जो है वो इनहांस होते हैं हमारे उसमें। लेकिन वैसे ट्रेडिशनल ड्रेसेस पसंद है? बहुत ओह आई लव बहुत ज़्यादा बनवाती हूँ मैं। इनकी बात से उस टाइम वो करी थी कि मुझे तो बहुत शौक है फैशन का और कपड़ों का, और मैं उसी में ट्रेडिशनल ज्वेलरी a lot of time in अच्छा, ये जो designing. फैशन है ये मूवीज या ड्रामों से उठाया है कभी कि फलानी हीरोइन ने ये वाले कपड़े पहने हुए थे, या ऐसा काजल लगाया एक हुआ था, ज़माने हम में भी हाँ। लगाएंगे। आजकल तो नहीं, बट एक ज़माने में हाँ। अब तो मैं ज़्यादातर वो जो ब्लॉगर्स वगैरह हैं उनको हाँ, ये भी देखती जरा फैशन हूँ, हो गया ना, हाँ, ब्लॉगर्स bloggers पे, हाँ। नई चीजें निकल आती है, तो हम सारा उधर ही उनसे गामजन हो fashion जाती है लेते हैं। हमारी जो वो आसान हो जाती है ना लाइफ, अब बिजी हो गई है ना लाइफ। मैं तो अक्सर ये करती हूँ, वो जो जब आप ड्रेस लेने जाते हैं तो जो मैनिक्विन ने पहना होता है ना बाहर ही, उसी को देख के पूरी select look वही कभी स्पेशली वेस्टर्न में अक्सर वही पूरी लुक खरीद लेती हूँ कि मेरे कोट के साथ यही शर्ट ही ठीक लगेगी जिसने पहनी। पूरा जो पहना ये दे दो पूरा मुझे। दे दो ऐसे के ऐसे ही। हाँ ये दे दो हाँ, बट आई डू स्पेंड टाइम उस पे, जैसे इनसे ऑपोजिट अच्छा मैं मैं आई fashion- वुड बाय फैशन पे हाँ। और मूवीज वगैरह इस पे I spend time in listening to the songs because मेरा Me time में ये हाँ, अपना songs वगैरह सॉन्ग सुनती Songs है and और आप dancing. मेकअप करवाती है। या सीरीज वगैरह आपका देख मी टाइम क्या है? मैं मेकअप करवाती हूँ। क्योंकि शायद हमारा काम ऐसे रोज मेकअप तो समटाइम हाँ, वो थोड़ा सा हम लेकिन tired ऐसा भी हो होगा कि जाते जिस दिन नहीं होगा ना तो वे फील कि किसी चीज की कमी है अब हमारे अब यूज टू हो जाते हैं ना, यूज टू हो जाते हैं। आप क्या करती हैं फ्री टाइम में? फ्री टाइम में If you have मैं free time. फ्री टाइम जनरली तो नहीं होता है। नहीं सही क्वेश्चन तो सही है ना। वैसे तो फ्री टाइम नहीं है सच मिलता, लेकिन अगर मिल जाए तो मैं थोड़ी सी रिसर्च करती हूँ किसी कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा टॉपिक जो मैंने सुन रखा हो, या मैं सुन रही हूँ कि ये न्यूज़ आजकल चल रही है, या कोई पुरानी हिस्टोरिकल आप कोई चीज़ हो, तो मैं थोड़ा सा रिसर्च करना पसंद करती हूँ, तो नॉलेज आपकी तरह से नहीं, वो वो हो जाती पुरानी है। सोनिया क्या करती है, जो लड़की अंदर वाली, ये तो रिसर्चर, और वो तो अंदर वाली भी बस ऐसी ही है, क्योंकि फारिग है बिल्कुल। बट द थिंग इज इट्स रियली इंपॉर्टेंट कि हमें पता हो हमारे इर्द गिर्द हो भी क्या रहा है, हमारी फील्ड भी ऐसी है, we have हाँ, वो to ज़रा आपको इन रहना पड़ता है ना, फिर आपको देखना पड़ता है हैशटैग ट्रेंडिंग में क्या चल रहा है। ये ज़रा हमें पता, क्योंकि एक बार ऐसा हुआ कुछ ट्रेंडिंग में चल रहा था, मैं कहीं बैठी तो मुझसे किसी ने पूछा, मैंने कहा नहीं मुझे तो नहीं पता है क्या है, तो सब कहे हाँ तुम्हें पता ही नहीं है, तुम मीडिया में हो तुम्हें पता ही नहीं है। तो फिर उस दिन से मैंने अपना मी टाइम ये वाला कर लिया, मुझे रिसर्चेस करनी चाहिए ट्रेंड पे क्या कर हो रहा है, ट्रेंडिंग पे क्या है क्या नहीं, क्योंकि आजकल आपकी स्टडीज़ या प्रोफेशन के हवाले से बात नहीं की जाती, जब आप कहीं बैठते हैं यार ट्रेंडिंग में क्या चल रही है, स्टोरी उसी के ऊपर टॉपिक पे बात होती है जनरली। तो ये है। थैंक यू सो मच महानूर, थैंक यू सो मच सायरा, बहुत अच्छा लगा आप चाय पे आई, इतनी मज़ेदार गपशप की। ऑनेस्टली एक रिफ्रेशिंग जो है ना वो वाइब्स मेरे अंदर जो है वो समा चुकी हैं। थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग अस, और बहुत मजा आया, एक बड़ी अच्छी सी गपशप पता ही नहीं रही चला हमारी time आपके मुझे। साथ। बस यही होता है ना, सहेलियाँ हों, चाय हो और गपशप, बिल्कुल बस फिर ये नॉन स्टॉप एक सिलसिला। मेरे ख्याल से ये प्रोग्राम अगर 24 आवर्स का भी हो तो हम बात कर सकते हैं फिर इजीली। थैंक यू सो मच वंस अगेन। सो ये था आज का प्रोग्राम चाय और गपशप, जिसमें हमें तो बहुत मज़ा आया और हम जानना चाहते हैं कि आपको मज़ा आया या नहीं। सो स्क्रीन पर आ रहा है एक ईमेल एड्रेस, जल्दी से हमें लिख भेजिए कि आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा और कौन से गेस्ट आप हमारे प्रोग्राम में देखना चाहते हैं। नेक्स्ट एपिसोड के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ एंड चीयर्स।